वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम अब बात करेंगे सबसे पहले सियासत के हवाले से, इलेक्शंस की तारीख, जिस सियासतदान से बात करो तो लगता है कि वो एक मुख्तलिफ ही बात कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन से कोई जवाब सामने नहीं आ रहा, और साथ में जो निगरां हुकूमतें बनाने का प्रोसेस है इस वक्त मुल्क में अगर हम देखें तो तकरीबन हर सतह पे वफाकी या सूबाई निगरां हुकूमतें जो हैं वो क़याम हो चुकी हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तो कुछ अरसे से हुकूमतें मौजूद थीं, वहाँ तो वक्त पर इलेक्शंस ही नहीं हुए। अब वफाक में भी निगरां वज़ीर आज़म आ गए हैं, इसी तरह सिंध में भी, बलूचिस्तान का भी लगता है जल्द ही मसला तय हो जाएगा। अब निगरां जो काबीना है वफाक में, उस पर कुछ ताख़ीर लग रही है। कुछ दिनों से बहुत कयासराई भी हो रही है कि कौन आएगा नहीं आएगा, मगर अब ज़राए से ये कहा जा रहा है कि आज शाम तक जो निगरां काबीना है सेंटर में, वो भी अनाउंस कर ही दी जाएगी। अब जो चैलेंजेस हैं मुल्क के लिए, ख़ास तौर पे आवाम के लिए, आम लोगों के लिए, वो तो लगता है बढ़ते ही चले जा रहे हैं। जाती हुई हुकूमत ने भी कुछ दिनों पहले पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया, तो गुज़िश्ता रात को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का भी लगता है ये पहला ही फैसला था कि 20 रुपये और कीमत जो है वो बढ़ा दी गई है। लोगों का गुस्सा उस पर अब नज़र आ रहा है। मगर जो मेन यहाँ इशू इस वक्त है, जिसके ऊपर बहुत से सवाल पूछे जा रहे हैं, वो है इलेक्शंस की तारीख के हवाले से। फैसला अब ECP को दे दिया गया है। ये ECP को ये इख्तियार देने का फैसला भी हमारी PDM की जमातों ने किया, हुकूमत ने किया। अब ECP की तरफ से तो कोई बात अभी तक कही नहीं गई, मगर हर सियासतदान जिसने इंटरव्यू दिया है उसने एक मुख्तलिफ ही बात की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह साहब जो है, उन्होंने खैर पहले तो वज़ीर आज़म के जो चॉइस है निगरां वज़ीर आज़म, उसके ऊपर भी एतराज़ किया था, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, मगर फिर उनकी पार्टी की तरफ से डिनाई कर दिया गया। उन्होंने भी तारीख़ के हवाले से गुफ्तगू की। राना सनाउल्लाह साहब जो साबिक़ वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने कहा है कि जो इलेक्शंस हैं वो फरवरी में होते उनको नज़र आ रहे हैं। उन्होंने कहा इस बात पर किसी को इबाम नहीं होना चाहिए। साथ में उन्होंने अपनी जमात के एक और रहनुमा जिसने कहा कि बल्ले का निशान नहीं होगा जब इलेक्शंस होंगे, उसको भी उन्होंने कॉन्ट्रडिक्ट किया और कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है और हर जमात जो है उसको हिस्सा लेना चाहिए इलेक्शंस में। अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब ने भी कहा कि वो कह सकते हैं, और काफ़ी अथॉरिटी से या कॉन्फिडेंस से हम कह सकते हैं कि इलेक्शन जो है वो फरवरी में होंगे। खुर्रम दस्तगीर साहब, मुस्लिम लीग नवाज से ही उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने कोई और बात की। उन्होंने कहा कि अगर हिम्मत करे इलेक्शन कमीशन तो 90 दिन में भी इलेक्शन हो सकता है। कमर जमान कायरा साहब ने भी कहा कि उनको मुमकिन नहीं लगता कि 90 दिन में इलेक्शंस होगा। गुफ्तगू ये अब जारी है, और क्योंकि बार बार ये बयान आ रहा है तो उससे लगता है कि इबाम बहुत ज़्यादा है और खदशात भी हैं कि वक्त पर इलेक्शंस होंगे कि नहीं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद नवीद कमर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, साबिक वफाकी वज़ीर। वेलकम टू द शो सर। नवीद साहब, सर बहुत ये गुफ्तगू हो रही है, जिस सियासतदान को आप सुने, हमने कुछ क्लिप्स भी सुनाया आपको, कि हो सकते हैं फरवरी में हो जाएंगे, हम बहुत कॉन्फिडेंट है, कोई कहता है 90 दिन में ही हो जाएंगे। तो सर क्या इसको अगर आप सामने रखें, और फिर ख़ास तौर पर जो रज़ा रब्बानी साहब ने और फ़रतुल्लाह बाबर साहब ने जिस तरह की गुफ्तगू की, क्या हम सर ये कह सकते हैं कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को थोड़ी सी जिसको कहते हैं ना रिग्रेट हो रहा है, या लग रहा है कि कुछ गलत फैसले हो गए हैं पिछले दिनों में? पहली बात तो ये कि अरबा, जहां आपने इतने सारे लोगों की लिस्ट सुना दी कि उसने ये कहा, उसने किया, आप चाह रही हैं कि मेरा नाम भी उसी लिस्ट में शामिल आप करें, ओके? तो आई एम नॉट गोइंग टू स्पेकुलेट ऑन इट। मैं पहले तो यहाँ से स्टार्ट नहीं सर, मैंने तो सर इसीलिए आपसे पूछा ही नहीं कि इलेक्शंस कब होंगे। मैंने कहा कि कोई आपको रिग्रेट हो रहा है कि नहीं, इसलिए देखें, आई मीन यू हैव टू गिव मी क्रेडिट, मैंने तो वो पूछा ही नहीं आपसे। रिग्रेट की बात नहीं है, जाहिर है कि एक सिचुएशन है और ये एक फ्लूइड सिचुएशन चल रही थी और शायद एक हद तक चल भी रही है, और उसको हमने आगे लेके जाना है कि हमें ओवरऑल मुल्क को उसका फायदा हो। पहली चीज तो ये कि हमें इस वक्त क्या चाहिए, सबसे ज्यादा जो चीज हमें चाहिए वो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी।
और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी सिर्फ तब आएगी जब न सिर्फ ये कि इलेक्शंस हो जाएं बल्कि क्रेडिबल इलेक्शंस हो जाएं, जिसकी बाय एंड लार्ज ओवरऑल हमारे यहाँ एक सियासत बन गई है कि जो भी हारता है वो कहता है कि इलेक्शन जो है वो कबूल नहीं है, लेकिन बाय एंड लार्ज एक क्रेडिबिलिटी हो, तो इसलिए जितना हम कॉन्स्टिट्यूशन के जो दायरे में रह के फैसले करेंगे उतना ही उस इलेक्शन की भी क्रेडिबिलिटी होगी और आइंदा आने वाली गवर्नमेंट और उसकी पॉलिसीज की भी क्रेडिबिलिटी होगी, क्योंकि इट वुड हैव द फुल बैकिंग ऑफ द मैंडेट ऑफ द पीपल। तो उस लिहाज से जब आप इस कॉन्टेक्स्ट में जब सवाल करते हैं तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो कि डेमोक्रेसी में बिलीव करती है वो कभी भी ये नहीं कहेगी कि आप कॉन्स्टिट्यूशन से जो है तजावुज कर जाएं। अब उस कॉन्टेक्स्ट में देखते हुए आज की सिचुएशन है उसमें एक तरफ आपके पास 90 डेज का है क्योंकि वही मैंडेट है कॉन्स्टिट्यूशन का, और दूसरी तरफ ये है कि जब भी सेंसस नया आता है तो आपको नई डिलिमिटेशंस करनी है। अब व्हाट इज द हैप्पी मैरिज बिटवीन दीज टू कॉन्स्टिट्यूशन पोजीशंस, वो यही है कि इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पे न सिर्फ डिलिमिटेशन का टाइम टेबल दे लेकिन उसके साथ साथ इलेक्शन की डेट भी दे। आई नो कि ये मुश्किल है कि आज इलेक्शन कमीशन 90 डेज से आगे की डेट कैसे देगी, लेकिन जैसे ही वो डिलिमिटेशन का टाइम टेबल देंगी तो खुद ब खुद इलेक्शन की डेट जो है उसके साथ जुड़ के चेन में आ जाएगी। सो इट वुड बी अनफॉर्चुनेट कि अगर हम नवंबर से आगे चले गए, लेकिन कम से कम आज भी अगर ये डेट्स आ जाएं तो लोगों को एक सेंस ऑफ सर्टेनिटी आ जाएगी, थोड़ा बहुत इकोनॉमी में ठहराव बिल्कुल आ ठीक जाएगा। सर। तो सर ये बताइएगा अगर आप इजाजत दें जी सर कि जब ये सेंसस की बात वजीर आजम साहब ने की तो जो सिंध के चीफ मिनिस्टर थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, उनकी एक बड़ी क्लियर हमें पोजीशन नज़र आई जिसमें उन्होंने कहा कि उनको बहुत एतराज़ात हैं सेंसस पर और वो बिल्कुल उसके ख़िलाफ़ वोट देंगे। फिर जब वोटिंग का मौका आया तो उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया डिस्पाइट द फैक्ट कि बहुत एतराज़ात थे पॉपुलेशन या नंबर्स के हवाले से, MQM के भी थे। सर ये मतलब कि उस पर लोग सवाल उठाते हैं और ये पूछते हैं कि जब इतनी कैटेगोरिकली चीफ मिनिस्टर सिंध ने कहा कि रिजर्वेशंस हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो रातों रात दूर कैसे हुए सर? देखिए नहीं अरफा दूर नहीं होते एतराज़ात, ना इतना आसानी से ये सारी चीज़ होती। 2017 का भी सेंसस हुआ उस पर भी इश्यूज थे और जो 23 का डिजिटल सेंसस हुआ उस पर भी इश्यूज थे। सवाल ये कि कहीं ना कहीं तो आपने ब्रेक मारना है इस सारी चीज में, तो इसको भी एक हद तक रिलक्टेंटली ही कबूल किया गया। सिर्फ एक चीज जो हो रही थी जो कि इनिशियल नंबर्स सामने आए CCI में, उसमें ये था कि कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं था। नंबर ऑफ सीट्स जो थी किसी भी सूबे की एक आध को छोड़ के बाकी ऊपर नीचे नहीं हो रही थी कंपेयर टू द लास्ट सेंसस या लास्ट जो इलेक्शन हुए थे। तो इन अ वे वो एक कॉम्प्रोमाइज ही था। हाँ ये जरूर है कि कंपेयर टू जो प्रिलिमिनरी रिजल्ट्स आए थे और जो फाइनल रिजल्ट्स आए थे उसमें जरूर फर्क था और खासकर बलूचिस्तान के हिसाब से काफी फर्क आया उसमें। तो उनके एतराज़ात समझ में भी आते हैं उस लिहाज से, लेकिन कहीं अगर हमने कुछ ना कुछ एक्सेप्ट करना है तो उस लिहाज से this was a reasonably acceptable position for us. ठीक। अब सर बट यही अगर इसी तरह देखें कि एक तरफ सेंसस एक्सेप्ट कर लिया, फिर दूसरी तरफ खुद पार्लियामेंट ने ये जो इलेक्शन कमीशन को ये हक दे दिया कि वो तारीख सेट कर दे, जिसके ऊपर आप को याद होगा PMLN के कुछ वुज़रा ऐसे भी थे जिन्होंने आके कहा कि जी बस अब ये तो अब इलेक्शन कमीशन का फैसला है, इसको तो सुप्रीम कोर्ट भी चैलेंज नहीं कर सकता। तो सर द ओनली रीज़न आई आस्क दिस इज़ कि वही बात कि अब जब खदशात का इजहार करते हैं हमारे सियासतदान, ख़ासतौर पे पीपल्स पार्टी के, जिनसे हमें उम्मीद भी होती है कि वो इस तरह के इश्यूज़ उठाएंगे,
تو پھر سمجھ نہیں آتا کہ جب آپ نے یہ قانون پاس کیا تھا کہ آپ کو یہ ڈر نہیں تھا یا کسی نے نہیں یہ کہا کہ اس کے بعد تو آپ لوگوں کے ہاتھ سے چیزیں نکل جائیں گی؟ نہیں مطلب آپ کا کیا یہ کہنا ہے کہ اگر صدر عارف الوی ڈیٹ دیں تو وہ زیادہ کریڈیبل ہے اور الیکشن کمیشن ڈیٹ دے تو کریڈیبل نہیں ہے؟ یہ تو بات نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ایک یہ ابہام تھا قانون میں, کہیں گورنر کا ایشو تھا, کہیں پریزیڈنٹ ڈیٹ دے دیتا تھا. تو اس وقت رائٹ فلی مطلب اس چیز پہ تو مجھے کوئی وہ ایمبیگوٹی نہیں ہے کہ یہ صحیح فیصلہ ہے کہ الیکشن کمیشن ہی ڈیٹ دے, کیونکہ باقی ساری چیزیں الیکشن کمیشن میں کرنی ہوتی ہیں. تو جو کہ صحیح. ریزولوشن جو ہوتی ہے وہ ان دس کیس پرائم منسٹر یا چیف منسٹر کرتا ہے, لیکن اس کے بعد جو تاریخ ہے وہ الیکشن کمیشن نے اپنے جو بھی بٹ تیاری سر ہے اس سپریم کے کورٹ حساب کا سے بھی حق ہوگا کہ وہ اس پہ بات کر سکے. معاف کریے گا, بریک لینی ہے اس لیے میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. ڈز سپریم کورٹ اسٹل ہیو دا رائٹ ٹو اسٹیپ ان؟ نہیں دیکھیے نا, سپریم کورٹ ہیز اے رائٹ ٹو اسٹیپ ان وین ایور سپریم کورٹ وانٹس. وہ تو کوئی نہیں, اور خاص کر جتنی پرو ایکٹیو کورٹس رہی ہیں وہ تو ایگزیکٹو کے ایریاز میں, الیکشن کمیشن کے ایریاز میں بھی انٹرفیئر کرتی رہی ہیں. سو دیٹ ون وڈ ناٹ بی سرپرائزڈ اگر وہ ہو, لیکن کسی ایک جگہ ٹھیک. پہ تو ساری چیز کو جو ہے فوکس کر کے آنا تھا, اور وہ اس کی فرینکلی آئیڈیل پوزیشن یہی ہے کہ الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کرے نا, بجائے کہ کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی بالکل ٹھیک, کرے یا پریزیڈنٹ کرے یا گورنر کرے. بالکل صحیح. جی ناظرین, یہ ہم ایک چھوٹا سا بریک, ول بی رائٹ بیک, اور پھر ہم نوید قمر صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں سید نوید قمر صاحب سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں الیکشنز کے حوالے سے اور تاریخ. نوید صاحب یہ بتائیے گا کہ آبویسلی اب خدشات کچھ نہ کچھ تو ہے. اگر کہیں یہ تاریخ جو ہے 90 دن میں نہیں آتی تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی سپریم کورٹ کو اپروچ کرنے کا سوچے گی اس پہ, اور اٹس ٹو سون؟ نہیں, اٹس ٹو سون ٹو سے اینی تھنگ. ہم یہ ہائپوتھیٹیکل بات تو نہ کریں, لیکن میں آئی وونٹ بی سرپرائز اگر 90 دن ختم ہونے سے پہلے اور لوگ چلے جائیں گے سپریم کورٹ ٹو گیٹ سم کائنڈ آف ڈیسیشن آن دس ایشو. کیونکہ ابھی سے لوگوں نے کہنا شروع کیا ہے, آئی تھنک ایک آدھ بار ایسوسیشن بھی یہ بات کر رہی ہے. تو perhaps that battle in the court would be fought even before the 90 days are out. ٹھیک. اچھا سر یہ بتائیے گا, یہاں یہ بھی تنقید بہت ہوئی جو پارلیمنٹ کے آخری دن تھے جس طرح قانون سازی ہوئی, اور اس میں سر کیونکہ اسپیکر پاکستان پیپلز پارٹی سے تھے تو ان پر بھی بہت تنقید ہوئی کہ جس طرح کچھ بلز آئے خاص طور پہ پرائیویٹ یونیورسٹیز کے, اور انہوں نے ان کو روکا نہیں. یہ کیا کوئی پاکستان پیپلز پارٹی میں گفتگو اندرونی طور پہ ہوئی ہے؟ کوئی کسی نے اس پہ کوئی آپ لوگوں نے بات کی ہے کہ دس شوڈ ناٹ ہیو ہیپنڈ لائک دس, اینڈ واٹ یو ول ڈو ٹو پریونٹ اٹ فرام ہیپننگ اگین؟ دیکھیں انفارچونیٹلی کچھ چیزیں ایسی بھی ہوئی ہیں اس اسمبلی کے ٹرم میں جس پہ ہم خود کرٹیسائز کرتے تھے when we were in the opposition. Overall اس اسمبلی کا ٹرم بھی has not been a very stellar one, particularly PTI والا پیریڈ, لیکن تھوڑی بہت امپروومنٹ کے علاوہ باقی لیٹر پیریڈ میں ہم نے بھی یہ دیکھا. یہ جو سارا سلسلہ تھا یونیورسٹیز کے چارٹرز بنانے کا, آئی تھنک اٹ واز اے اسکیم, اور کسی صورت میں پیپلز پارٹی has criticized that, اور اس کو نہیں اس طرح سے ہونا چاہیے تھا, اور اس کو روکا بھی گیا, آگے جا کے سینٹ میں روکا گیا. لیکن کیونکہ یہ پرائیویٹ ممبرز بلز تھے اور وہ ایک حساب سے آئے تھے, منسٹر کنسرنڈ واز اپوز ٹو اٹ, HEC واز اپوز ٹو اٹ, لا منسٹری واز اپوز ٹو اٹ. ہم کیا کہیں, ظاہر ہے ایز اے پارٹی وی ور اپوز ٹو اٹ, لیکن بیکاز ہر انڈیویجول ممبر لے کے آ رہا تھا اور اپنے ایک انٹرسٹ کے ساتھ اس کو لے کے آ رہا تھا, تو یہ چیزیں کم از کم ایک ہاؤس سے پاس ہو گئی. آئی ایم گلیڈ کہ وہ دوسرے ہاؤس میں جا کے رک گئی, اور بائی کیمرل لیجسلیٹر کا ریگولیشن کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک ہاؤس کوئی غلط کام کرتا بھی ہے تو دوسرا ہاؤس اس کو سر روک بٹ لیتا ہے. اسپیکر صاحب بھی تو اس کو روک سکتے تھے نا؟ نہیں, اسپیکر صاحب کیسے روکتے ہیں؟ اگر ایک بل آتا ہے, پرائیویٹ ممبرز بل آتا ہے,
Speaker is there only to regulate the House. It is not for the Speaker to vote for or against a particular bill. बिल में स्पीकर का क्या, अगर सही है। बिल स्पीकर को नहीं भी पसंद है तो स्पीकर कान से क्या, अब मुझे क्योंकि नहीं पसंद, तो ये तो अगर इस किस्म की हमने वो शुरू कर दी बात, तो फिर तो स्पीकर का वीटो होगा ऑन एवरी बिल. तो ये नहीं ठीक हो सकता. स्पीकर कैन नॉट स्टॉप अ बिल. इट इज फॉर द मेंबर्स टू आइदर वोट फॉर और अगेंस्ट अ बिल. ठीक है, और पार्टी भी नहीं उनको रोक सकती ऐसे प्राइवेट मेंबर्स बिल्स को, क्योंकि अगर वो आपके मेंबर्स हैं या पीएमएलएन के हैं तो हम एक्सपेक्ट करें कि जो पार्टी लीडरशिप है. सर मैं मेंबर्स डे पे कुछ चीजें ऐसी हुई हाँ, जहां पार्टी जो है वो ज्यादा अगर फोकस करती तो शायद हो सकता है कि इस तरह से ना होता, लेकिन बाद में जब अलर्ट हुए तो फिर उन्होंने आगे जाके रोक दिया. बिल्कुल ठीक. अच्छा सर, ये बताइएगा कि अभी जो केयरटेकर काबीना है, ऑब्वियसली कयासराई बहुत हो रही है, बहुत से नाम सामने भी आए हैं, तो सर अब जराए से ही सब कुछ चल रहा है, मगर एक व्यू ये भी सामने आया था कि ये जो काबीना है इसमें सियासी जमातों की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, क्योंकि बहुत इकोनॉमी की, मईशत की इस वक्त हालत ऐसी है. वैसे भी एम्पावर कर दिया है केयरटेकर गवर्नमेंट को ताकि आईएमएफ प्रोग्राम जो है वो डीरेल ना हो, और भी एक्सपेक्टेड है कुछ फैसले हो जाए शायद, तो कि बाय इन होना चाहिए सियासी जमातों का, शायद आप लोगों की भी रिप्रेजेंटेशन हो. सर कोई ऐसा मतलब कि डिस्कशन है, कैन यू कंफर्म सच ऐसी कोई बात हुई है, कुछ हम नजर आएगी काबीना हमें पॉलिटिकल सी? आफ्टर ऑल वजीर आजम भी एक सियासी जमात से ही है. मेरा ख्याल है कि आई वुड टेंड टू नॉट एग्री विद दिस. पता नहीं है, क्योंकि जाहिर है कि इस वक्त डिसीजन मेकर सब कोई और है, प्राइम मिनिस्टर भी कोई और है, लेकिन सर कौन है डिसीजन मेकर? जी नहीं, मैं ये कह रहा हूँ डिसीजन मेकर नहीं, तो डिसीजन मेकर तो प्राइम मिनिस्टर होगा ना, और जो भी उनके एडवाइजर्स हैं वो होंगे, लेकिन इनपुट जरूर टू द एक्सटेंट के जिस तरह के लोग हम चाहेंगे तो हर एक का थोड़ा थोड़ा उसमें इनपुट आएगा. कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि हमारा ख्याल होगा कि ये या ये होंगे तो ये काम आगे चलता रहेगा, but not political people, not people who are either, of course जो इलेक्शन कंटेस्ट करने वाले लोग हैं हमारे जैसे, वो तो बिल्कुल ही नहीं हो सकते, लेकिन इवन वो लोग जो कि फॉर एग्जांपल सेनेटर्स हैं, बाय एंड लार्ज मेरा ख्याल है कि यू वोंट सी अ होल लॉट ऑफ देम इन दिस कैबिनेट, और कैबिनेट भी अगले एक आध रोज में बनी जाएगी, तो ये स्पेकुलेशन भी खत्म हो जाएगी. लेकिन मेरा ख्याल है कि होंगे. Perhaps because we want to give support in this interim period, कि सिस्टम चलता रहे, डीरेल ना हो, तो उस लिहाज से जरूर उस हद तक सपोर्ट एंड इनपुट होगा, but not our own card carrying members in that sense. अब सर, बट जैसे अब अगर आहत चीमा साहब या तौकीर शाह साहब अगर वो निगरां वजीर आजम उनको साथ रखते हैं, तो आप उनको बहुत से लोगों का ये ख्याल होगा कि ये पीएमएलएन के करीब लोग हैं, तो सियासी तो बेशक ना हो, बट पीएमएलएन के करीब तो है. That's an unfair comment. पहले तो people like तौकीर शाह are bureaucrats. Bureaucrats जो होते हैं are by definition neutral people. अब आप तो फिर किसी भी ब्यूरोक्रेट को उठा के कह दें कि जी ये इसका लीनिंग इस तरफ है या उस तरफ है, तो that does not mean कि they are going to be. I don't know कि वो रहेंगे या नहीं रहेंगे, लेकिन ये समझना भी, बाकी जो पॉलिटिकल अपॉइंटीज हैं वो अगर कंटिन्यू करते हैं तो वो जाहिर है उससे जरूर इतने शक-ओ-शुबा आगे बढ़ेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया नवीद साहब, आपने हमारे लिए वक्त. नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक. वील बी राइट बैक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे जो SCBA ने पिटीशन सुप्रीम कोर्ट को किया है. स्टे विद अस. वेलकम बैक. प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो लाहौर से आजकल एक कहानी बहुत डिस्कस हो रही है, और वो है एक 14 साल बच्चे अरसलान की. अरसलान को 9 मई के वाक़यात के बाद 21 जून को हिरासत में लिया गया था,
اور عدالت میں پروسیکیوشن نے یہ الزام لگایا کہ ان کا جو سیل فون تھا اس سے ایسا مواد ملا جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے. ان کی جو ضمانت کا کیس تھا وہ لاہور بار ایسوسی ایشن کے صدر رانا انتظار صاحب نے کیا. ATC میں آبویسلی یہ کیس چلا اور ان کا کہنا تھا رانا انتظار حسین صاحب کا کہ یہ 14 سال کے بچے کو تو پکڑ کے آپ نے کیسے اس کیس میں ڈال دیا. ضمانت تو ان کی ہوئی 9 اگست کے مہینے میں, مگر اس کے بعد الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ پھر بھی پولیس ان کو ہراساں کرتی رہی. 9 اگست کو بھی ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا اور والدین بہت پریشان تھے, اور والد کی تو کہتے ہیں اسی پریشانی میں یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ انتقال کر گئے. یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے کہ ان کی بہنوں کو ہراساں کیا گیا جس کی وجہ سے والد اتنے پریشان تھے. یہ آبویسلی پولیس جو ہے وہ اس میں سے بہت سی چیزوں کی تردید کر رہی ہے, اور وہ کہہ رہی ہے کہ نہ تو تشدد ہوا, نہ اس طرح کا کو ہراساں کرنے کا واقعہ ہوا. ان کی جو والد کی ڈیتھ ہے وہ ہارٹ اٹیک سے ہوئی ہے. سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے ریاض صاحب, نمائندہ ڈان نیوز لاہور. ویلکم ٹو دا شو وسیم. ریاض صاحب جی سر بتائیں یہ کیا واقعہ ہے؟ پاکستان تحریک انصاف یا جو جنرلی وکلا ہیں ان کی طرف سے بہت سنجیدہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. جو کل DIG صاحب نے پریس کانفرنس کی اس میں بالکل انہوں نے یک طرفہ بیان جو ہے وہ دیا, جس میں انہوں نے پولیس کا چہرہ بالکل مختلف دکھایا. بات 25 مئی کی کریں یا 9 مئی کے بعد, اس کے بعد پولیس جس طرح سے جو PTI کے ورکرز ہیں یا جو رہنما ہیں ان کے گھروں میں داخل ہوتی رہی اور توڑ پھوڑ کرتی رہی, وہ سب کچھ سب کے سامنے ہی ہے. ارسلان کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو ارسلان کے خلاف 2 مقدمات جو ہیں وہ درج تھے. تھانہ گلبرگ میں مقدمہ جو درج تھا اس میں اس کو ضمانت ملی, اور 9 تاریخ کو ضمانت جب اس کو ملی تو وہ رہائی اس کی ہوئی تو وہ واپس آیا, تو 11 تاریخ کو دوبارہ اس کی گرفتاری کے لیے پولیس جو ہے وہ اس کے گھر گئی. جو پولیس ذرائع ہیں ان کا تو یہ کہنا ہے کہ اس کی گرفتاری کے لیے پولیس نے ریڈ کیا, اور کچھ ایسی آڈیوز جو ارسلان کی بہن کی ہیں جو وائرل کر رہی ہیں, جس میں وہ بتا رہی ہے کہ پولیس نے ان کے گھر کے دروازے توڑے اور ان کو شدید جو ہے وہ ہراساں کیا, جس کے بعد اس کے والد کی جو ہے وہ ہارٹ اٹیک سے موت واقع ہوئی. تاہم اس پر DIG آپریشن علی ناصر رضوی نے کل ایک پریس کانفرنس کی جس میں ان کا کہنا تھا کہ پولیس ان کے گھر گئی لیکن ان کو وہاں کوئی نہیں ملا کیونکہ گھر میں جو ہے وہ تالا لگا ہوا تھا. جو دوسرا مقدمہ تھانہ ریس کورس میں درج تھا اس کی طلبی کا نوٹس جو ہے وہ بھجوایا گیا تھا, اور پہلے نوٹس میں کہا گیا تھا کہ ارسلان نسیم جو ہیں وہ اس مقدمے میں پولیس کو مطلوب ہیں تو وہ شامل تفتیش ہوں, لیکن وہ شامل تفتیش نہیں ہوئے. جس کے بعد دوسرے نوٹس کی جو ہے تکمیل کے لیے پولیس گئی تو تالا دیکھ کر پولیس جو ہے وہ واپس آ گئی, تو پولیس کو وہاں کوئی نہیں ملا. تو اس کے بعد اگلے ہی دن ارسلان کے والد کی جو ہے وہ موت ہوئی, جس کے بعد یہ سارا ملبہ پولیس پر ڈالا گیا. تو سر بتائیں کہ کیا مطلب کہ یہ وہاں گئے تھے کہ نہیں, اور دوسرا یہ بتائیں کہ کیا اس طرح کے کیسز میں بچوں کو پکڑا جا سکتا ہے, کیا لیگلی ان کا اریسٹ جو ہے وہ ویلڈ ہے؟ بالکل بچوں کو پکڑا جا سکتا ہے, لیکن ان کا بالکل کیس, ان کا ٹرائل جو ہے وہ مختلف ہے, ان کی عدالتیں جو ہیں وہ الگ ہیں, الگ طریقے سے. سر یہ تو ATC میں گیا ہے نا کیس, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ دیکھنی پڑیں گی. اس حوالے سے بھی بات کی گئی DIG سے, لیکن انہوں نے بچے کی عمر جو ہے وہ بتانے سے جو ہے وہ گریزہ رہے, لیکن بچے کا برتھ سرٹیفکیٹ جو سامنے آ چکا ہے اس کے حساب سے اس کی عمر 14 سال ہی بنتی ہے. تو پولیس وہاں پر گئی, پولیس اب وہاں وہ انکاری ہے, لیکن اس میں سب سے اہم چیز جو یہ ہے کہ دوسری پارٹی کا موقف جو ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آ رہا. وہ فیملی کسی سے بات کرنا نہیں چاہتی. اگر یہی چیز اگر وہ پولیس اس میں انوالو نہیں تو DIG آپریشن کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے ساتھ ان کی فیملی ممبرز کو, اس بچے کے والدہ کو, بہنوں کو ساتھ بٹھاتے اور ان کا موقف بھی لیتے. اور اس کے بعد اب جو تحقیقات کے لیے ایک ٹیم بنائی گئی ہے, وہ ٹیم جو ہے وہ پہلے بنائی جاتی ہے اور اس کی انکوائری رپورٹ آنے کے بعد جو ہے وہ پریس کانفرنس کر کے یہ تمام چیزیں کلیئر کرتے ہیں. لیکن کیونکہ سوشل میڈیا پہ یہ بات جو ہے وہ بہت زیادہ وائرل ہوئی, جس کے بعد انہوں نے اپنا پریشر ریلیز کرنے کے لیے یہ پریس کانفرنس کی. اس کے بعد اب دوسری, تو یہ سر بتائیں کہ یہ انکوائری کون کر رہا ہے؟ ویری کوئکلی 2 پولیس آفیسر اس میں SP ماڈل ٹاؤن ہمارا شرازی ہیں اور ایک اور. تو سر پولیس کے اوپر الزام ہے اور پولیس والے یہ انکوائری کریں گے؟ یہ پہلے بھی ایسے بہت سے واقعات دیکھنے میں ہیں جن میں پولیس والے ہی انکوائری کرتے ہیں, اور اس میں بھی DIG صاحب کو چاہیے تھا کہ پہلے انکوائری کرتے, اور اگر پولیس ذمہ دار ہے تو ان کو سزا دیتی, نہ کہ ان پر جو ہے وہ پردہ ڈالا جاتا. تو اب اس میں SP ماڈل ٹاؤن ہمارا شرازی اور ایک خاتون آفیسر اور ہیں جن کی سربراہی میں یہ انکوائری ٹیم جو ہے وہ تشکیل دی گئی. بہت بہت شکریہ وسیم صاحب, آپ نے ہمارے لیے. اعلیٰ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے الیکشنز کے حوالے سے جو پٹیشن سپریم کورٹ میں دائر کی گئی ہے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का, जिन्होंने एक पिटिशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें ये कहा गया है कि जो मर्दम शुमारी के तहत फैसला हुआ है नए इलेक्शंस करवाने का, इसको उन्होंने प्राइमरीली चैलेंज किया गया है। कहा यह है कि इस फैसले को कलअदम करार दिया जाए और फौरी तौर पर जो इलेक्शंस की तारीख है उसका हुक्म दिया जाए कि इलेक्शन कमीशन ऐलान कर दे। दरख्वास्त में जो वफाक है मुश्तरका मुफादात काउंसिल, चारों सूबे और जो इलेक्शन कमीशन है सबको फरीक बनाया गया है। जो दरख्वास्त है वो ये बेसिकली कह रही है कि ये जो फैसला किया गया, जो ऑब्वियसली CCI में हुआ, इसके और जो नोटिफिकेशन जारी हुआ, इसको गैर कानूनी करार दिया जाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जो ये तश्कील हुई थी इसकी वो आईनी नहीं थी। उसमें जो 2 वज़राए आला शामिल थे वो इलेक्टेड नहीं थे। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है आबिद ज़ुबैरी साहब, सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। वेलकम टू द शो सर। जी सर, बताएं, दैट वाज अ क्विक दिस थिंग। आप लोगों ने, हम कह सकते हैं, इंतजार भी नहीं किया कि इलेक्शन कमीशन कोई बताए कि वो तारीख दे रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं इसके बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपसे मैं जो बात करना चाहता हूँ वो मेन ये है कि जी मैं पहली बात तो अपनी जो 25th एग्जेक्टिव कमेटी है उनका बहुत मशकूर हूँ कि हम सब ने एक मुत्तफ़क़ा फ़ैसला किया कि जी हम ये केस फ़ाइल करेंगे। तो और उसकी वजह ये थी कि हमने देखा कि जो मुझे नोटिस था और मैं एक पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार को, 90 दिन के इलेक्शन में जो 2 चीफ मिनिस्टर्स जब डिज़ोल्व हुई थी असेंबली, उसमें आपने देखा सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि 14 मई तक पंजाब में इलेक्शन हो जाएं, जबकि वो भी 90 दिन से ज़्यादा थे। आपने देखा कि उसमें वो 4-2 की और 2-3 की डिबेट में उन्होंने फंसा दिया। इलेक्शन कमीशन ने उसमें रिव्यू फाइल कर दिया और ये सारी चीज़ें, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ा फेलियर था, क्योंकि अगर हमारे अदालती निज़ाम का और अदालती हुक्म का मजाक उड़ाया जाएगा, आइन की इस तरह से धज्जियाँ उड़ाई जाएंगी, तो मैं तो समझता हूँ कोर्ट्स को बंद कर देना चाहिए। अगर आप समझते हैं ये नहीं, हमारा सुप्रीम कोर्ट शुड हैव क्लोज इट सेल्फ कि जी आप मेरे हुक्म पे अमल दरामद नहीं हो रहा। इसको मद्देनज़र रखते हुए हमने ये कहा है कि क्योंकि हमने बातें सुनी, मिनिस्टर साहब भी सब कह रहे थे, शुरू हो गए थे कि जी इलेक्शन हम 2023 में नहीं देख रहे। फिर इलेक्शन कमीशन का खुद के जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि जी हमें तो हल्का बंदियों के लिए 4 महीने से ज़्यादा का वक्त दरकार है, तो वो तो वैसे ही 90 दिन से। और जो मेन इशू है कि देखिए, आपने देखा होगा कि इन्होंने इलेक्शन एक्ट की तरमीम की और उसके अंदर उन्होंने सदर से पावर ले ली तारीख देने की और उसको इलेक्शन कमीशन को दे दी सेक्शन 57 की। लेकिन आप ये भूल गए कि आर्टिकल 48 है जो प्रेसिडेंट के साथ डिफाइन करता है आइन के अंदर, उसमें आर्टिकल 48 सब क्लॉज 5 है 5, वो कहता है कि अगर प्रेसिडेंट डिसॉल्व करता है असेंबली, प्रेसिडेंट सदर मुमलिकत, तो वो पाबंद है तारीख देने की विद इन 90 डेज। तो ये चीज़ें हैं कि इसमें सदर, हम तो समझते हैं सदर को देनी चाहिए, लेकिन जो मेन हमारा इसी था कि ये आप सेंसस को बेसिस बना के 90 दिन का मैंडेटरी पीरियड को नहीं चेंज कर सकते। और उसके हमारा ये कहना था कि देखें CCI कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, बिल्कुल है, उसमें चारों सूबे लोग सूबे होते हैं, लेकिन 2 सूबे जो अक्सरियत हमारा आबादी का सूबा है पंजाब, और तकरीबन 60 to 70% ऑफ आवर पॉपुलेशन व्हिच हैज टू बी रिप्रेजेंटेड बाय चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल। वो तो इलेक्टेड ही लोग नहीं थे, कि वो तो चीफ मिनिस्टर्स ही इलीगल है, सुप्रीम कोर्ट के वायलेशन में वो केयरटेकर सेटअप्स चल रहे हैं और आइन के खिलाफ वो चल रहे हैं, तो हाउ कुड दे बी मेंबर्स ऑफ दैट। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन ही उसकी सही नहीं थी। देखें, वहां फैसला मेजॉरिटी से होता है, लेकिन हमारा ये है कि वेरी सिटिंग ऑफ दोस केयरटेकर चीफ मिनिस्टर मेड दैट एनी डिसीजन बाय दैट बॉडी अनकॉन्स्टिट्यूशनल। अच्छा सर, तो फिर ये तो 2-3 इश्यूज हो गए ना, कि एक तो अब मतलब कि CCI की कॉन्स्टिट्यूशन है, फिर ये कि CCI में जो फैसला हुआ आखिर में, बिल्कुल, अब फिर ये कि अब उसके ऊपर ECP की, और जो तारीख का इशू आप जिक्र कर रहे हैं, सदर के पास से जो पावर लेके दे दिया ECP को। तो सदर के पास पावर है, नहीं वो उन्होंने कोशिश ये की है। हाँ, हुकूमत तो यही अब एक्ट को ओवरराइड नहीं कर सकता कॉन्स्टिट्यूशन जी, बट साबिक हुकूमत तो सर अब यही उनका तो दावा यही है ना कि ये पावर अब ECP के पास चला गया, तो ये अब ECP फैसला करेगी। तो ये क्या आपने ये इन सब चीजों को चैलेंज किया, और आर यू गोइंग टू जस्ट फोकस ऑन द CCI? नहीं, मेरा मेन एम्फेसिस जो हमारा केस का जो एम्फेसिस सुप्रीम कोर्ट बार का कि इलेक्शन हैव टू बी हेल्ड, 90 दिन के अंदर इलेक्शन को होना है। बाकी जो चीजें की गई वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। कोई बेसिस सेंसस को डिलिमिटेशन को फाउंडेशन बना के 90 दिन के पीरियड के बियॉन्ड नहीं जा सकता। हमारी मेन प्रेयर ये है कि इलेक्शन 90 दिन में होना चाहिए। हमारा कहना है कि जो ये जो CCI की गलत डिसीजन हुआ,
اور اس نے جو یہ کیا اس کی بیسس بنا کے آپ الیکشن کو 90 دن سے آگے نہیں لے جا سکتے. اور یہ جو ریلائی کرتے ہیں آرٹیکل 254 کی بات کرتے ہیں کہ جی اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو سپریم کانسٹیٹیوشن کا پیریڈ اگر اس میں نہ جائے تو انویلڈ نہیں ہوگی. جی میں یہ پوچھنے ہی والی تھی آپ سے. بڑی عجیب بات ہے, اور منسٹر صاحب اور سابق منسٹر صاحب اور یہ سب اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ ہماری خود کورٹ کی ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کی کہ اس آرٹیکل کو بیسس بنا کے کوئی انکانسٹیٹیوشنل جو کام نہیں کیا جا سکتا. الیکشن 90 دیکھیں ڈیموکریٹک سسٹم, الیکشن از ڈیموکریٹکلی 90 دن میں ہوگا, ورنہ تو آپ اس کو 2 سال کے لیے ڈیلے کر دیں 254 کو. نہیں سر, بٹ جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ جہاں سے وہ اس آرگیومنٹ کو وہ کرتے ہیں کہ جی وہ بات تو یہی ہے نا سر, سچی بات تو یہ ہے کہ میرے جیسے لوگ بھی کہتے ہیں کہ بھئی نہ الیکشنز کروانے سے تو بہتر ہے کہ چلو 90 دن کے بعد آپ نے 100 دن میں کروا دیے. تو یہ I mean I'm just trying to understand from the lay person's point of view کہ ٹھیک ہے ہم چاہتے تو یہی ہے کہ اب جیسے دیکھیں کہ پنجاب اور اگر خیبر پختونخوا میں نہیں ہوئے تو اگر وہ آ جاتی ہے اب 90 دن میں تاریخ, تو ہم میرے جیسے لوگ تو یہ کہیں گے چلو شکر ہے بھائی الیکشن تو ہو رہے ہیں, وہ انکانسٹیٹیوشنل تو نہیں ہوں گے. بالکل, دیکھیے میں جو بات کر رہا ہوں کہ آپ کو دیکھیے پہلے ہی 2 اسمبلیز 2 کیئر ٹیکر سیٹ اپ انکانسٹیٹیوشنل ہیں. اب ہم نے ایکسیپٹ کر لیا, لوگوں نے ایکسیپٹ کر لیا, اسٹیبلشمنٹ نے ایکسیپٹ کر لیا, آپ نے لے مین اور ہم نے سب نے کہا کہ نہیں کرائے, سپریم کورٹ کی بات نہیں مانی. یہاں آپ دیکھیے یا تو رول آف لا ہوگا اس ملک میں, یا پھر ہم مصلحتوں کا شکار ہوں گے. پھر وہ جو نیسیسٹی کی ایک ڈاکٹرن تھی جو ہم نے دفن کر دی تھی, وہ آپ کر لیں کہ جی ہم نیسیسٹی ڈاکٹرن نیسیسٹی پہ آپ کہیے کہ 100 کیوں, پھر آپ اسے 360 دن کر لیجئے, 365 دن کر لیجئے, 700 دن کر لیجئے, پھر ہم رکیں گے نہیں. دیکھیے اگر آپ نے آج اس چیز کو نہیں روکا, آپ دیکھیں اس ملک میں ڈکٹیٹرز آئے, انہوں نے 90 دن میں وعدہ کیا الیکشن کرانے کا, اور وہ 11 سال تک بیٹھے رہے. ہمارا مین ایمفیسس ہے کہ یا تو آئین سپریم ہے اس ملک میں اور آئین کے اندر جو ہم پابند ہیں وہ کرائیں گے, یا پھر کسی کی خواہشات پہ کہ جی ہم 2024 میں الیکشن کرا لیں گے, وہ سینٹ کا کیونکہ مارچ میں سینٹ جاری ہے اس سے پہلے الیکشن ہو جائے گا, یہ نہیں. تو یہ چیزیں نہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ آئین میں 90 دن کا پیریڈ ہے, اس کو نہیں آپ بڑھا سکتے. اینڈ سر آپ مطلب کہ obviously چیف جسٹس صاحب تو سنیں گے اسی کیس, بٹ وقت ذرا کم ہے. Do you think it can extend جب تک نئے چیف جسٹس صاحب آ سکتے ہیں اتنا وہ آپ کئی دفعے تاخیر ہو جاتی ہے کیسز؟ دیکھیے وہ میرے ہاتھ میں نہیں ہوتا. دیکھیے ہم نے کیس فائل کر دیا, اب ڈیپینڈ کرتا ہے چیف جسٹس, وہ ابھی بھی چیف جسٹس ہیں, وہ جب تک چیف جسٹس اور چیف جسٹس ڈیزگنیٹ جو ہیں جب وہ آ جائیں گے تو وہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے بینچ کون سی بنتی ہے, کب بنتی ہے, کب اس کی سنوائی ہوتی ہے, اس پہ نوٹسز ہوں گے, نیچرلی لوگوں کو سنا جائے گا, یہ تو وقت ہوگا. لیکن یہ ایسا کیس ہے جس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ارجنسی ہے اور اس کو ارجنٹ بیسس پہ سننا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ اگر ان کا پیریڈ ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد بھی تو ججز بیٹھیں گے. ہم تو بات کر رہے ہیں آئین و قانون کی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب جو وکلا کی تنظیمیں ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں, بیکاز پچھلے دنوں میں ہم نے یہ بھی نہیں, مجھے نہیں معلوم. دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا ملٹری کورٹس کے فیصلے پہ صرف اس ملک میں صرف سپریم کورٹ بار نے چیلنج کیا, کچھ لوگوں نے جو پرائیویٹ لوگ تھے جس میں ہمارے ایک سابق چیف جسٹس نے انہوں نے چیلنج کیا, کوئی اور بار نہیں آئی. دیکھیں ہم کسی کے اس کا نہیں ہوتا ہے. سپریم کورٹ بار از دی ہائیسٹ elected body of this country sir. یہ ہم پہ فرض ہے, جب تک میرا ٹینیور ہے, یہ میرے پہ فرض ہے کہ جی ہم آئین و قانون کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اسی لیے کھڑے رہے ہیں. جی بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.